शायद तुम थक चुके हो जिंदगी की तन्हाइयों से, लोगों के बदलते रवैयों से, उन ख्वाबों से जो तुमने सच मानकर देखे थे मगर एक एक करके टूट गए। शायद तुमने दिल ही दिल में कहा हो कि बस अब मुझसे नहीं होता। शायद तुम्हारी दुआएं भी खामोश हो गई हैं और तुम्हारी आंखों के आंसू अब अंदर ही अंदर रुक गए हैं और फिर आज तुम्हारे सामने ये वीडियो आ गई। शायद तुमने सोचा भी नहीं था कि तुम इस पर क्लिक करोगे, लेकिन यकीन मानो ये कोई इत्तेफाक नहीं है। तुम यहाँ यूं ही नहीं आए, अल्लाह ने तुम्हें ये दिखलाया है, क्योंकि शायद ये वही लम्हा है जब तुम्हारे सब्र की आखिरी हद आ चुकी है और अल्लाह चाहता है कि तुम सुनो कि वो तुम्हारे लिए क्या कर रहा है। जब तुम थक गए हो, जब तुम टूट गए हो, तो चलो एक लम्हे के लिए सांस लो, सब शोर भूल जाओ और दिल से सुनो। ये जो वीडियो तुम देखने जा रहे हो, ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए एक खामोश पैगाम है। कभी तुमने वो लम्हा महसूस किया है जब तुम्हारा दिल इतना भर जाता है कि तुम कुछ भी नहीं कर पाते, जब आंखों के आंसू बहते रहते हैं लेकिन ज़बान खामोश हो जाती है, जब तुमने हर दुआ मांग ली, हर दरवाज़ा खटखटा लिया, हर आस लगा ली और फिर भी कुछ नहीं बदला। बस वही लम्हा जब इंसान की हिम्मत की आखिरी हद आ जाती है, वो लम्हा होता है अल्लाह के ख़ास करम का आगाज़। क्योंकि जब बंदा टूट जाता है तब वो अपनी ताकत से खाली हो जाता है और यही वो वक्त होता है जब अल्लाह कहता है, अब मैं हूँ, बस मैं हूँ। तुम्हारे सब्र की आखिरी हद दरअसल तुम्हारी आजमाइश का इख्तिताम नहीं, बल्कि अल्लाह की मदद की शुरुआत होती है। पहली निशानी अल्लाह तुम्हारे दिल में सुकून उतारता है। जब तुम रोते रोते थक जाते हो, जब तुम्हारे आंसू भी जवाब दे देते हैं, तब अल्लाह तुम्हारे दिल में एक अजीब सा सुकून उतारता है। ये सुकून किसी लफ्ज़ से नहीं, बल्कि किसी गैबी लफ्ज़ से महसूस होता है। तुम सोचते हो कि अब तुम बिल्कुल अकेले हो, लेकिन अचानक तुम्हारे दिल में एक एहसास जागता है कि कोई तुम्हें सुन रहा है। तुम्हारे अंदर एक खामोश आवाज़ कहती है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम अकेले नहीं हो। और यही वो लम्हा है जब तुम्हारे आंसू कम होने लगते हैं, दिल का बोझ हल्का महसूस होने लगता है और तुम्हें लगता है कि जैसे अंदर कोई था। यही अल्लाह का पहला इशारा होता है कि उसने तुम्हारा सब्र देख लिया है। बाज़ औक़ात तुम्हें लगता है कि कुछ भी नहीं बदला, लेकिन दरअसल सब कुछ बदल चुका होता है, क्योंकि अब तुम्हारे अंदर अल्लाह का सुकून उतर चुका है। और जिस दिल में सुकून इलाही उतर जाए वो फिर कभी टूटता नहीं। अल्लाह का वादा है कि यकीनन सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है, और जब वो कहता है मैं साथ हूँ, तो उसका मतलब है कि अब तुम्हारे खिलाफ कुछ नहीं किया जा सकता। ये थी पहली निशानी। अल्लाह तुम्हारे दिल में सुकून उतारता है ताकि तुम जान लो कि तुम्हारे सब्र का सफ़र बेकार नहीं गया। जब तुम्हारे सब्र की हद खत्म होने लगती है तो अल्लाह खामोश नहीं रहता, बस उसकी मदद का अंदाज बदल जाता है। वो तुम्हें दिखलाता नहीं मगर करके दिखाता है। वो बोलता नहीं मगर दिल के अंदर कोई नरमी, कोई तसल्ली, कोई पैगाम उतार देता है। दूसरी निशानी, अल्लाह तुम्हारे लिए किसी वसीले को भेजता है। ये अल्लाह का अजीब अंदाज मोहब्बत है। जब तुम कमज़ोर पड़ने लगते हो, जब तुम्हारे अंदर का हौसला डगमगाने लगता है, तो अल्लाह किसी न किसी वसीले से तुम्हें थाम लेता है। कभी कोई अनजान शख्स तुमसे ऐसी बात कह देता है जो तुम्हारे दिल की गहराइयों को छू जाती है। कभी कोई वीडियो, कोई दुआ, कोई आयत, कोई ख्वाब बिल्कुल वैसा पैगाम बन कर आता है जो तुम्हें यकीन दिलाता है कि अल्लाह मुझे देख रहा है। ये इत्तेफाक नहीं होते, ये अल्लाह की निशानियाँ होती हैं। अल्लाह कहता है और हम उनके लिए अपनी निशानियाँ आफाक में और उनके लफ्ज़ों में दिखलाएंगे, यहाँ तक कि उन पर जाहिर हो जाए कि ये हक है। यही वो लम्हे होते हैं जब अल्लाह तुम्हें बतलाता है कि तुम भले थक गए हो, लेकिन वो तुम्हें छोड़ने वाला नहीं। तुम्हारा सफ़र ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि अब अल्लाह खुद तुम्हारे रास्ते में कदम रख रहा है। तीसरी निशानी, अल्लाह हालात के ज़रिए तुमसे बात करता है। जब तुम्हारे अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं तो अल्लाह हालात के ज़रिए तुमसे गुफ्तगू शुरू करता है। तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ लोग चले जाते हैं, कुछ चीज़ें छिन जाती हैं, कुछ रास्ते बंद हो जाते हैं, लेकिन इन्हीं रास्तों के बीच अल्लाह तुम्हारे लिए वो दरवाज़ा खोलता है जहाँ से रोशनी अंदर आती है। कभी तुम्हें किसी नुकसान में छुपी खैर का एहसास महीनों बाद होता है, तो कभी तुम्हें पता चलता है कि जो तुमने मांगा नहीं वही तुम्हारे हक में बेहतर था।
یہ اللہ کا بولنے کا انداز ہے، بنا آواز کے مگر دل تک پہنچنے والا۔ مگر تم اللہ کے فیصلوں کو سمجھ نہیں پاتے۔ یاد رکھو وہ تمہیں تکلیف نہیں دے رہا، وہ تمہیں تیار کر رہا ہے، کیونکہ اللہ ہر اس بندے سے بات کرتا ہے جس نے صبر کے آنسو بہائے۔ یہ دونوں نشانیاں تمہیں یہ سمجھاتی ہیں کہ اللہ کبھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑتا۔ وہ چاہے خاموش لگے مگر وہ تمہارے قریب ہوتا ہے۔ تمہارے اندر کے ٹوٹنے، تمہارے الفاظ کے ختم ہونے اور تمہارے صبر کے تھم جانے کے بعد وہ خود تمہارے دل میں اتر آتا ہے۔ کبھی تم نے محسوس کیا کہ جب سب کچھ ختم لگتا ہے، جب تم خود کو ہار چکا سمجھتے ہو، جب ہر دعا کا دروازہ بند دکھائی دیتا ہے، تب اچانک دل میں ایک چھوٹی سی امید جاگتی ہے، کوئی نرم سی روشنی جو تمہارے اندر سے چمکنے لگتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ کہتا ہے کہ اب تم میرے ہو گئے ہو۔ کیونکہ جب بندہ ہر چیز سے مایوس ہو جاتا ہے تو اللہ اسے اپنی طرف متوجہ کر لیتا ہے۔ چوتھی نشانی، اللہ تمہارے دل میں نئی امید پیدا کرتا ہے۔ یہ اللہ کی سب سے حسین نشانی ہے۔ جب تمہارے آنسو سوکھ چکے ہوں، جب تمہاری دعائیں تھم گئی ہوں اور تمہارے دل میں ویرانی چھا گئی ہو، تو اللہ وہاں ایک نیا بیج بو دیتا ہے، امید کا، یقین کا، محبت کا۔ تم محسوس کرتے ہو کہ ابھی حالات تو ویسے ہی ہیں، لیکن تمہارا دل بدل گیا ہے۔ اب تمہارے اندر ہار ماننے والا نہیں بلکہ دوبارہ اٹھنے والا دل دھڑکنے لگتا ہے۔ اور اللہ کے نزدیک یہ لمحہ بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ جب ایک ٹوٹا ہوا بندہ دوبارہ اللہ سے امید باندھتا ہے تو آسمانوں پر اس کے لیے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور بے شک ہر تنگی کے بعد آسانی ہے، اور یقیناً ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے، یعنی تمہارے غم کے ساتھ ہی کہیں نہ کہیں تمہارے لیے آسانی بھی رکھی گئی ہے، بس وقت آنے پر وہ ظاہر ہوتی ہے۔ یہی اللہ کی خاص نشانی ہے کہ وہ تمہیں اندھیروں کے بعد روشنی دکھاتا ہے، مایوسی کے بعد یقین اور صبر کے بعد انعام دیتا ہے۔ آخر میں یا اللہ جو یہ ویڈیو سن رہا ہے، اگر وہ کسی آزمائش میں ہے، اگر اس کے صبر کی حد ختم ہو چکی ہے، تو یا اللہ اس کے دل میں سکون اتار دے اور اسے وہ یقین دے دے کہ تو اس کے ساتھ ہے، چاہے ساری دنیا ختم ہو جائے۔ یا اللہ جو رو رہا ہے اس کے آنسو قبول کر لے، جو تھک گیا ہے اسے سنبھال لے، اور جو ہار مان چکا ہے اس کے دل میں دوبارہ امید پیدا کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو یہاں تک سنی ہے، اگر آپ کے دل نے کہیں تھوڑا سا بھی سکون پایا ہے تو خاموش مت رہنا۔ تمہارا ایک جملہ کسی اور کے لیے روشنی بن سکتا ہے۔ تمہاری سبحان اللہ یا الحمدللہ کسی دل کے زخم پر مرہم بن سکتی ہے۔ یہ صرف کامنٹ نہیں ہوگا، یہ ذکر ہوگا، یہ دعا ہوگی جو تمہارے نام سے آسمانوں میں لکھی جائے گی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کا پیغام، اس کی محبت اور صبر کا یہ درس زیادہ سے زیادہ دلوں تک پہنچے تو ابھی ایک کامنٹ کر دو، جو تمہارے دل نے محسوس کیا وہ لکھ دو، ایک لائک کر دو، تاکہ شاید تمہارے ہاتھ سے کسی صبر کرتے دل کو امید مل جائے۔ اللہ تمہارے دل کو ہمیشہ مطمئن رکھے، تمہاری دعاؤں کو قبول فرمائے اور تمہارے صبر کو تمہارے حق میں رحمت بنا دے اور تمہاری آنے والی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔